अस्सलाम वालेकुम। इन्वेस्टिगेशंस एंड डाटा जर्नलिज्म से मैं हूं शहबाज अकमल जंदरान और आप देख रहे हैं शहबाज अकमल जंदरान यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, लॉकडाउन की वजह से पंजाब भर में अभी तक जो सरकारी दफातर हैं वो बदस्तूर बंद हैं, यानी कि पब्लिक ऑफिस जो हैं वो किसी सूरत भी नहीं खुल रहे। तो ऐसी सूरत में जो पब्लिक ऑफिस हैं वो ख़ुद को कैसे बरकरार रख रहे हैं, और जो पब्लिक डीलिंग के ऑफिस हैं ख़ास तौर पे ऐसे महकमे जहाँ पे आवाम को रोज़ाना की नोयत पे काम पड़ता है, रोज़ाना की नोयत के उनके मसाइल होते हैं, वो कैसे इनको डील कर रहे हैं। जैसे कि मैं आपको बताता चलूँ कि पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी है, ये पंजाब का आप समझें कि सबसे बड़ा कमाऊ पूत है। इसका 2020-21 का जो रेवेन्यू का हदफ था वो 1 खरब और 61 अरब था, यानी कि 161 अरब था। इसी तरह दूसरा जो बड़ा है कमाऊ पूत वो है बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब। इसके तहत मुख्तलिफ जो हमारे टैक्सेस हैं वो वसूल किए जाते हैं, जैसे स्टैंप ड्यूटी है, लैंड रेवेन्यू एक्ट है, इसी तरह एग्रीकल्चर इनकम टैक्स है और आबियाना है, इस तरह के टैक्सेस। और जैसे पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी मैंने बताया वो GST ऑन सर्विसेज लेते हैं। तो ये इस वक्त जो लॉकडाउन है उस वजह से इनका ये एक ना होने के बराबर रह चुका है। और दूसरा ये वैसे भी पंजाब हुकूमत जो है ये उन्हें माफ़ कर चुकी है लॉकडाउन के बायस, जो है ना आइंदा वो पे नहीं करेंगे, और 30 जून तक के लिए उनको माफ़ी मिल चुकी है तमाम लोगों को, ताजरों को। और इसी तरह जो ये जो रेवेन्यू है ये भी इसी सूरत में चल रहा है। और यहाँ पे ख़ास तौर पे जो लोगों ने अपनी को प्रॉपर्टी ख़रीदनी है या बेचनी है वो जो फ़ी अदा करते हैं, स्टैंप ड्यूटी, स्टाम्प फीस और दूसरी जितनी भी फ़ीसें अदा करते हैं, तो वो जो फ़ीसें हैं वो कैसे वसूल कर रही हैं, वो वसूल नहीं हो रही। ऐसे ही एक्साइज़ एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट है जो मुख्तलिफ मद्दात में आवाम से टैक्स वसूल करता है, जिनमें प्रॉपर्टी टैक्स है, लग्जरी टैक्स है, इसके अलावा वो जो मोटर व्हीकल टैक्स है वो अदा किया जाता है। इस तरह अगर किसी ने गाड़ी को बेचनी है या रजिस्टर्ड करवानी नहीं सिरे तो उसकी जो फ़ी है वो होती है। इसी तरह वहाँ पे प्रोफेशनल टैक्स है वो अदा किया जाता है। मैं आपको बताता चलूँ कि पंजाब में जो 2021 है, 2020-21 माली साल के दौरान पंजाब में जो रेवेन्यू हदफ है वसूली का वो रखा गया था 388 अरब रुपए। इनमें जो सबसे बड़ा था वो मैंने आपको बताया पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी का था 161 अरब रुपए। फिर इसी तरह जो अगर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की बात करें तो ज़रूरी इनकम टैक्स था उस 2 अरब रुपए, और उसमें दूसरी तरफ स्टैंप ड्यूटी थी 60 अरब रुपए। और फिर अगर एक्साइज़ की बात करें तो उसमें प्रॉपर्टी टैक्स है 14 अरब 57 करोड़ रुपए। इसी तरह उसमें जो मोटर व्हीकल टैक्स है गाड़ियों के हवाले से वो था 16 अरब रुपए। प्रोफेशनल टैक्स था तकरीबन 2 अरब रुपए। और इसी तरह एक्साइज़ ड्यूटी जो है ये इसका हदफ था तकरीबन 8 अरब रुपए। तो ये सारे के सारे टैक्सेस जो हैं इस वक्त वसूल नहीं किए जा रहे। इसमें हुकूमत जो है बहुत से टैक्सेस जो है वो माफ़ भी कर चुकी है, लेकिन कुछ टैक्सेस ऐसे हैं जो वक्त के साथ आवाम ने पे करना होते हैं। जैसे किसी ने गाड़ी अगर ख़रीदनी है बेचनी है तो वो उसकी ट्रांजैक्शन जो वो एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट से हो सकती है। इसी तरह अगर किसी ने टोकन टैक्स अदा करना है तो वो कैसे अदा करेगा, वो एक्साइज एंड टैक्सेशन आके पे करेगा, या बैंक में जाता है तो कैसे वो क्यूज़ में लगेगा, लंबी लंबी लाइनें हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, अब बात हो रही है कि सोशल डिस्टेंस रखें, फ़िज़िकल डिस्टेंस रखें, एक से दूसरी जगह पे आप फ़र्क रखें एक बंदे से दूसरे का। तो वो कैसे फ़र्क रहेगा जब वो एक बंदा एक्साइज एंड टैक्सेशन ऑफिस आता है तो वो कैसे जाके वहाँ पे लाइनों में खड़ा होगा, या बैंक में जाता है तो वो कैसे खड़ा होगा। इसी तरह एक बड़ा मसला आ गया कि सैनिटाइज़र जो हैं वो नए सिरे से एक चीज़ मुतारफ़ हुई, तो उनके लिए जो उनको परमिट जारी होता है लाइसेंस का, एथनॉल का या रेक्टिफाइड स्पिरिट का, वो जारी करता है एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट। तो एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट ने लॉकडाउन के दौरान इन सारी चीज़ों को कैसे मैनेज किया और पब्लिक डीलिंग को उन्होंने कैसे आसान किया या आवाम के लिए क्या सहूलत मुतारफ़ करवाई, तो इस सिलसिले में बात करते हैं। मेरे साथ इस वक्त लाइन पर मौजूद हैं डायरेक्टर जनरल एक्साइज एंड टैक्सेशन एंड नारकोटिक्स कंट्रोल डिपार्टमेंट पंजाब, जनाब मसूद अल हक साहब। बहुत शुक्रिया मसूद साहब, आपने वक्त दिया। ये बताएं कि ये लॉकडाउन के बायस जो ये पहली दफ़ा हमने सुना है ये जो सैनिटाइज़र हैं इनको कैसे डील किया जा रहा है, एक्साइज एंड टैक्सेशन इन एप्लीकेंट्स को कैसे परमिट दे रहा है, लाइसेंस दे रहा है, और इसी तरह जो दूसरे हैं टैक्सेस हैं, मोटर व्हीकल टैक्स हैं, टोकन टैक्स और दूसरे जो टैक्सेस हैं वो लॉकडाउन के दौरान और आवाम से कैसे वसूल किए जाएंगे, क्या वो कतारों में आकर खड़े होंगे, कैसे ये वसूल होगा? जी शहबाज साहब, जिस तरह के सब जानते हैं कि इस वक्त दुनिया और बशमूल हमारे मुल्क के एक अनदेखे दुश्मन से एक वबाई मर्ज़ की सूरत में जंग लड़ रहा है, और इस हवाले से तमाम आवाम को, तमाम कौम को खासी मुश्किलात दरपेश हैं। तो इसी सिलसिला में तमाम गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स अपना अपना जुरिस्डिक्शन के तहत, अपने परव्यू के तहत इस जंग में अपने अवाम को सपोर्ट कर रहे हैं। उसी तरह एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट भी कोशिश कर रहा है कि जिस हद तक मुमकिन हो सके वो इस
مسئلے میں اپنے عوام کے ساتھ بھرپور تعاون کر سکیں۔ تو اس میں سب سے پہلے تو میں عرض کروں گا ڈی سینیٹائزر کے حوالے سے کہ جس طرح اس مرض کے آنے پہ ڈی سینیٹائزر کی ایک اہمیت بڑھی اور اس کی فوری سپلائی کی ضرورت پڑی، تو ہم نے یہ کوشش کی کہ چونکہ ڈی سینیٹائزر کا جو مینلی جو اس کا را مٹیریل ہے اس کی ریگولیشن ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ کے حصہ میں آتی ہے، تو ہم نے اس میں کوشش کی کہ اس را مٹیریل کی ٹرانسپورٹیشن کے پرمٹس اور اس کی لائسنسنگ میں کسی بھی جینوئن اپلیکیشن کی صورت میں کوئی ڈیلے نہ ہو، کوئی اننیسیسری پروسیسنگ میں زیادہ وقت نہ لگے، تاکہ ان کو ٹائملی لائسنسز ملیں اور وہ پرچیز کر کے تو اپنے را مٹیریل سے ڈی سینیٹائزر تیار کر کے تو عوام تک سپلائی ممکن ہو سکے۔ تو اس پیریڈ میں ہم نے 39 اپلیکیشنز اپروو کی ہیں اور ان کو لائسنسز گرانٹ کی ہیں اور ان کے پرمٹس جاری کر دیے ہیں۔ اور یہ سب کچھ میں واضح کروں کہ لاک ڈاؤن کے باوجود جس میں دفاتر ادروائز بند تھے، ہم نے آن لائن میٹنگز کے ذریعے، ٹیلی فونک اپروولز کے ذریعے کوشش کی کہ اس کی وجہ سے لاک ڈاؤن کی وجہ سے رکاوٹ نہ آئے۔ اسی طرح جس طرح آپ جانتے ہیں کہ ہمارا جو مین فنکشن ٹیکسز کی کلیکشن ہے، وہ ٹیکسز کی کلیکشن میں لاک ڈاؤن کے حوالے سے اور سوشل ڈسٹینسنگ کے حوالے سے ایک خاصا سینسٹیو مسئلہ تھا کہ اگر لوگ دفاتر آئیں گے یا ایون بینکس میں جائیں گے اور لائنوں میں کھڑے ہو کے اپنا ٹیکسز پے کریں گے تو سوشل ڈسٹینسنگ میں شاید ممکن نہ ہو سکے۔ تو گورنمنٹ آف پنجاب کی جو ای پے ایک موبائل اپلیکیشن ہے، اس میں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن نے اپنے ٹیکسز، پراپرٹی ٹیکس، ٹوکن ٹیکس اور پروفیشنل ٹیکس کی پیمنٹ کا فوری طور پہ اجرا کیا۔ اب یہ ممکن ہے کہ آپ گھر میں بیٹھ کے آپ ایزیلی اپنے موبائل کے ذریعے ہی اپنے ٹیکسز کی پیمنٹ کر سکیں اور دفاتر نہ آئیں۔ مزید پراپرٹی ٹیکس اور پروفیشنل ٹیکس میں اس سال خصوصی طور پہ رعایتیں دی گئی ہیں، چونکہ جو خاص طور پہ تاجر برادری، کمرشل کام کرنے والے اور ایون عام آدمی کے لیے بھی اس وقت مشکل ہوا تھا، اس کی انکم کے ذرائع بند ہوئے تھے لاک ڈاؤن کی وجہ سے، تو اس میں ہم نے یہ کوشش کی کہ اس کو چھوڑ دی جائے تاکہ وہ اس معاشی بحران سے آسانی سے نبٹ سکے۔ جی شکریہ۔ جی بہت شکریہ مسعود الحق صاحب۔ آپ نے ناظرین مسعود الحق صاحب کی بات سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ ہم جو ہیں ہم نے اب تک 39 جو ہیں اپلیکانٹس ان کو سینیٹائزر بنانے کے لیے ان کو لائسنس یا پرمٹ جو ہیں وہ ایشو کیے ہیں۔ اسی طرح جو ٹوکن ٹیکس ہے اس کے لیے عوام جو پنجاب حکومت کی طرف سے ایک ای پے اپلیکیشن ہے وہ ڈاؤن لوڈ کریں اور اس کے تحت آپ اپنا ٹوکن ٹیکس گھر بیٹھے ادا کر سکتے ہیں۔ اسی طرح پراپرٹی ٹیکس اگر آپ پے کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی اپنا ای پے اپلیکیشن کے ذریعے، پنجاب ای پے اپلیکیشن کے ذریعے آپ گھر بیٹھے ٹوکن جو پراپرٹی ٹیکس ہے وہ بھی ادا کر سکتی ہیں۔ اسی طرح یہ بھی سننے میں آیا کہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ گاڑیوں کی رجسٹریشن جو ہے وہ بھی آن لائن کرنے جا رہا ہے۔ مختلف بینکس جو کہ لیز کرتے ہیں تو ان کے ذریعے وہ ان بینکوں کو یہ اتھارٹی دے دی جائے گی کہ وہ اپنے وہیں پہ جو لوگ ان سے گاڑی خریدتے ہیں یا لیز پہ لیتے ہیں ان کے ذریعے وہ وہیں پہ ان کو جو ہے نا وہ فیڈ کر کے دیں گے، رجسٹرڈ کر کے دیں گے، نمبر لگوا کر دیں گے، اور اس کے بعد جو ایک رسمی سی کارروائی ہوتی ہے وہ بھی بینک جو ہے وہ خود پوری کرے گا، اور کارسپانڈنس کے ذریعے ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ سے ان کو جو ہے رجسٹریشن کارڈ ایشو ہو جائے گا، نمبر پلیٹس بھی ایشو ہو جائیں گی۔ تو اسی طرح جو دوسرے ان کے ہیں مسائل وہ بھی ان کو بھی یہ آن لائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پروفیشنل ٹیکس کا بھی اسی طرح ان کا ہے کہ وہ آن لائن پے ہو جائے گا، آپ آن لائن جو ہے پروفیشنل ٹیکس بھی ادا کر سکتے ہیں، آن لائن آپ پراپرٹی ٹیکس بھی ادا کر سکیں گے، آن لائن آپ ٹوکن ٹیکس اور جو موٹر وہیکل ٹیکس ہے وہ بھی آپ پے کر سکیں گے، اسی طرح آن لائن آپ لگژری ٹیکس بھی جو ہے وہ بھی ادا کر سکیں گے۔ تو ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ بڑا یہ ایک ایسا اقدام ہے ان کا، اور وہ وقت کو دیکھتے ہوئے، حالات کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے، وقت کے تقاضے کو دیکھتے ہوئے وہ اپنا جو ہے آن لائن ٹرانزیکشن پر زیادہ جا رہا ہے اور اپنا موڈ جو ہے وہ آن لائن کر رہا ہے۔ تو یہ تھی میری آج کی سٹوری، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید سٹوریز کے لیے آپ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر سکتے ہیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کو میری ہر آنے والی نئی ویڈیو بر وقت ملتی رہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔